अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक ऊँट का खूबसूरत वाक़या बयान करेंगे कि ऊँट ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान मुबारक में क्या फरियाद की। ऊँट ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा। एक मरतबा का वाक़या है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी सहाबी के बाग में तशरीफ़ ले गए तो एक ऊँट भागता हुआ हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा। जब इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो अपनी दुम हिलाई और इसकी दोनों आँखों से आंसू जारी हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके करीब जाकर इसके सर पर अपना शफ़क़त भरा हाथ फेरा तो वो खामोश हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान में कुछ कहने लगा और बारगाह नबूवत में फरियाद कर रहा था। तो अंसारी सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बड़े इल्म वाले हैं और आप इस ऊँट की ज़ुबान को समझते हैं। इस ऊँट की बात हमारी समझ में नहीं आ रही है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऊँट आपसे क्या कह रहा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस ऊँट का मालिक कौन है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन इसके मालिक को बुलाया और फरमाया, अल्लाह ताला ने इन जानवरों को तुम्हारे कब्ज़े में दिया है और तुम्हें इनका हाकिम बना दिया है, लिहाजा तुम लोगों पर लाज़म है कि तुम इनके साथ शफ़क़त भरा रवैया इख्तियार करो, इन जानवरों पर रहम किया करो, नरमी का मुआमला करो और इनसे मोहब्बत किया करो। तुम्हारे इस ऊँट ने मुझसे शिकायत की है कि तुम इसको भूखा रखते हो और इसकी ताकत से ज़्यादा इससे काम लेते हो और इसे तकलीफ़ देते हो। जब तक ये जवान था तो इसने तुम्हारी खिदमत की और तुमने अपना काम इससे लिया। अब ये बूढ़ा हो चुका है तो तुम इसे तबाह करना चाहते हो और तुम इसे ज़ुबा करना चाहते हो। तो ऊँट के मालिक ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्या कर सकता हूँ, अब ये ऊँट मेरे किसी काम का नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ठीक है, ये ऊँट को मुझे बेच दो। तो ऊँट के मालिक ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँट फ़रोख्त कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जाओ ऊँट और तुम आज़ाद हो। तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट को आज़ाद कर दिया। ऊँट बहुत ज़्यादा खुश हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुक्रिया अदा करने लगा। इसकी आँखों से आंसू जारी हो गए और ऊँट वहाँ से चला गया। एक मरतबा का वाक़या है। एक ऊँट था, एक अंसारी सहाबा का ऊँट था और वो बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ था। सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के कोशिश करने के बावजूद भी ऊँट काबू में नहीं आ रहा था। किसी के काबू में आने के लिए ऊँट तैयार नहीं था, बल्कि लोगों पर हमला किया करता था, उन्हें काटने को दौड़ता था। तो लोगों ने ऊँट के बारे में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट के पास जाने का इरादा फरमाया। तो लोगों ने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा न करे, वो ऊँट हमला कर देता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों ने रोकना चाहा, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुझे इस ऊँट का कोई भी खौफ नहीं है। ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और ऊँट के सामने जा गिरे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँट के सामने आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऊँट ने अपनी गर्दन झुका ली और एहतराम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऊँट खड़ा हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करने लगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों
کے ساتھ بھی اس طرح کا شفقت بھرا رویہ اختیار کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اونٹ کھڑا ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونٹ نے اپنی گردن جھکا لی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ محبت کی اور اپنا شفقت بھرا ہاتھ اس کے سر پر پھیرا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی گردن اور اس کے سر پر اپنا شفقت بھرا دست مبارک پھیرا تو اونٹ بہت زیادہ نرم پڑ گیا۔ اونٹ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی والی صفت آ گئی اور اونٹ بہت زیادہ نرم پڑ گیا اور اونٹ بہت زیادہ فرما بردار ہو گیا۔ اس اونٹ سب لوگوں کو کاٹ کھانے کو دوڑتا تھا مگر اونٹ فرما بردار ہو گیا۔ یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کے اوپر رسی ڈال دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کو بڑی شفقت بھرے انداز میں پکڑا اور اس کے مالک کے حوالے کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق جانتی ہے اور مانتی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہے لیکن انسان اور جنوں میں جو کافر ہوتے ہیں وہ مجھے رسول نہیں مانتے اور اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق مجھے اللہ تعالیٰ کا رسول مانتی ہے۔ سبحان اللہ، دیکھیے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر نرم دل تھے۔ ایک اونٹ کی فریاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کے ساتھ کس طرح کا انصاف کیا اور اونٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی تکلیف بتا رہا تھا، اپنی پریشانی بتا رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونٹ رو رہا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فریاد سنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے ساتھ بھی کس طرح کا سلوک کرنا چاہیے وہ بھی سکھایا ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جانوروں کے حقوق تک بتلا گئے ہیں کہ جانوروں پر رحم کیا کرو، جب تم ان کے حاکم ہو تو ان پر رحم کیا کرو، ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو، شفقت کا معاملہ کرو، شفقت کا رویہ اختیار کرو اور اپنے جانوروں سے محبت کیا کرو اور ان کو وقت پر کھانا دو، ان کو بھوکا مت رکھو، ان پر ظلم نہ کرو، ان پر ظلم کرنا ناجائز ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی بھی جانور کو اس کی وسعت سے زیادہ کام نہ لو، اس کی وسعت سے زیادہ اس سے کام لے کر کسی بھی جانور کو تکلیف نہ دو۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے لیے بھی رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت بکھیرنے کے لیے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جانوروں کے، چرند پرندوں کے حقوق سکھلائے ہیں۔ یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خوبصورت معجزہ تھا کہ جانور بھی اپنی تکلیف اپنے در حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بیان کرتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے ساتھ بھی اس طرح کا معاملہ فرماتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے ساتھ بھی اس طرح کا شفقت بھرا رویہ اختیار کرتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا ہے وہ سب سکھایا ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے شفیق دل کا مالک بنایا تھا۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ رحم دل تھے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفتوں میں سے یہ صفت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کے درد کو سمجھتے تھے اور ان کا حل نکالتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفیق دل اور رحم دل کے مالک تھے۔ یہ ہمارے نبی کریم
کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے ساتھ بھی انصاف کا معاملہ کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے کہ تم جب جانور کے حاکم بن جاؤ، جانور کے مالک بن جاؤ تو اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں۔